तैयारी, बकरे, दुम्बे, बछड़े, बैल, कहीं सहराए जहाज की खरीदारी। किसी को कुर्बानी के लिए मनचाहा जानवर मिल गया तो किसी की तलाश जारी। शहरियों की बड़ी तादाद सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए मवेशी मंडियों में मौजूद। शहरियों का भाव ताव, बहस तकरार, व्यापारियों को अच्छे दाम मिलने का इंतजार। ईद आ गई, मेरा बकरा नहीं आया। फैसलाबाद की बकर मंडियों में रश बढ़ गया। ऊंट, बैल, बकरे, छतरे, तवज्जो का मरकज। फैसलाबाद की नया मवाना मंडी में नवाबशाही और राजनपुरी बकरों की कीमतें आसमान पर। बकरे 40,000 से 4 लाख, बैल 6 लाख से 70 लाख तक दस्तयाब। ऑस्ट्रेलियन नस्ल और साहिवाली नस्ल के बैल सबको भा गए। रंग चिनियों टोबा की मवेशी मंडियों में महंगे दाम, व्यापारियों के तेवर देखकर शहरी हैरान। दूध और मक्खन खाने वाले मिठू और पप्पू भी फरोख्त के लिए मंडी पहुंच गए। खूबसूरत बकरों की कीमत भी 5 लाख रुपए। उधर टोबा में बबलू, गुड्डू नामी बकरों की जोड़ी आ गई। ਫੜ ਕੇ ਆਂਦਾ ਬੱਕਰੇ ਨੂੰ ਵੇਂਦਾ ਤੇ ਆਂਦਾ ਜੀ ਇਹ ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਰੇਟ ਹੈ। ਜੇ ਰੇਟ ਦਸਿੰਦਾ ਤੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਫੋਨ ਕਰਨ ਲਾ ਕੇ ਪਿੱਛੇ चला ਜਾਂਦਾ। पता नहीं समझ नहीं आती है सारी ये की बनू है। देखो जी, हम गरीब आदमी हैं, ये हमारी पहुंच से दूर है। हम तो कह रहे हैं कि ये हमें 60,000 में मिल, तो ये हमसे 1,20,000 इसका मांग रहे थे, 1,30,000 उसका मांग रहे थे। अभी तक फाइनल नहीं हुए। बकरे की खुराक, दूध, मलाई, कीमत 2,65,000 तय पाई। टोबा में शहरी अकरम खोकर 4 दिन बाद बकरा खरीदने में कामयाब। कहते हैं बकरा दिल को लगा इसलिए खरीद लिया। व्यापारी का कहना है बकरे पर साल भर मेहनत की। 2.5 लाख का हमारा बकरा नहीं है। हमारा बकरा अच्छा है। हमारा बकरा 2 साल में हम तैयार करते हैं इसको दाना चारा महंगाई बहुत है, दूध भी देते हैं, मक्खन भी देते हैं। ये हमारे बकरे 2 साल में तैयार होते हैं। 1 साल में हम बकरा खरीदते हैं 1,05,000। न्यूज की मवेशी मंडियों में भी बहस और तकरार, किसकी होगी जीत, कौन जाएगा हार। व्यापारी कहते हैं साल भर जानवर पालते, कुछ कमाई तो हक बनता है। ईद सर पर, सिंध पे नाजुक की ख्वाहिश, मुनफरिद आना है नजर। फैसलाबाद के बाजारों में ख्वातीन का रश, किसी को ज्वेलरी तो किसी को मैचिंग दुपट्टे की तलाश। जूतों की दुकान पर भी रश। ख्वातीन कहती हैं सजे संवरे बगैर ईद मुकम्मल नहीं होती। 350 की एक चीज आ रही है, आपको पता है गरीब के लिए कितनी मुश्किल। कोई भी एक चीज आप यहाँ से ले लें, यहाँ एक सेट उठा लें तो पूरा 350 का आ रहा है। तो पहले 250 तकरीबन था, अब रेट दिन ब दिन ज्यादा से ज्यादा होते जा रहे हैं। जिन्होंने कर ली खरीदारी उनकी अब पार्लर जाने की बारी। ईद पर दिलकश नजर आने के लिए ख्वातीन ने ब्यूटी सैलून्स का रुख कर लिया। मैनिक्योर, पेडिक्योर और फैशन समेत दीगर सर्विसेज में दिलचस्पी। ख्वातीन कहती हैं ईद पर खूबसूरत नजर आना बहुत जरूरी है। तैयारियां बहुत अच्छी जा रही हैं और मेरी कटिंग डन हो रही है बाय ग्लैमर सैलून बाय AS से, और दिस इज अ बिग ब्लेसिंग फॉर अस, अल्हम्दुलिल्लाह। अपनों के संग ईद मनाने का मिशन, परदेशियों की अपने आबाई इलाकों को वापसी। रेलवे स्टेशन और लारी अड्डों पर रश। रेलवे हुकाम ने किरायों में 33% रियायत दे दी। ईद के तीनों दिन किरायों में रियायत दी जाएगी। साफ और सेहतमंद मुआशरा। फैसलाबाद की UC 33 में FWMC की जानिब से कैंप। शहरियों को आलाइशों के लिए माहौल दोस्त बैग भी दिए गए। कैंप की सदारत CEO FWMC शौकत अवान ने की। डिप्टी कमिश्नर अली उनान कंवर ने भी शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर चिन्योट मोहम्मद आसिफ रजा का शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। ईद उल अजहा की कुर्बानी के सिलसिले में इंतजाम का जायजा लिया। शहरियों में माहौल दोस्त वेस्ट बैग्स मुफ्त तकसीम। IMF प्रोग्राम की बहाली की राह में हायल रुकावटें दूर। आलमी इदारे की एक और शर्त पूरी। मुल्क में पहली बार शरह सूद 22% तक पहुंच गई। स्टेट बैंक की मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी का हंगामी इजलास। ताजरों के तहफ्फुजात, इजाफे के फैसले पर नजरसानी का मुतालबा। कारोबारी अफराद ने मिसाक मईशत को मुल्क के लिए जरूरी करार दे दिया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से मिसाक मईशत की तजवीज़ का खैर मकतब। चेयरमैन पाकिस्तान होजरी मैन्युफैक्चरर्स एंड एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन ख्वाजा मोहम्मद अमजद कहते हैं पाकिस्तान की तरक्की के लिए मौसर मुआशी पॉलिसी इंतहाई जरूरी है। ड्राफ्टिंग समेत मुआवनत के लिए भी तैयार है।
اسٹیٹ لائف نے پرائیویٹ اسپتالوں میں سی سیکشن پر پابندی عائد کر دی. حاملہ خواتین کے نارمل ڈلیوری کی بجائے سی سیکشن معمول بن گیا تھا. انسٹرومنٹ کی اسٹیرلائزیشن ناقص ہونے پر پرائیویٹ اسپتالوں میں سی سیکشن سے انفیکشن پھیل رہا تھا. فوکل پرسن صحت سہولت پروگرام ڈاکٹر محمد علی مرزا کہتے ہیں صحت سہولت کار پروگرام صرف غریب مریض مستفید ہو سکیں گے. گورنمنٹ نے ایک اور اچھا انیشیٹو لیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے انکم کی ایک لمٹ کر دی ہے کہ اس انکم سے زیادہ اگر کسی بندے کے سورسز ہیں تو وہ اس سے سہولت پروگرام سے مستفید نہیں ہو سکے گا. اور یہ خاص کر جو پروگرام ہے یہ پریویلیج یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ لوگ جن کی انکم کم ہے وہی اس سے مستفید ہوں گے. صحت کی بہتر سہولیات کے لیے فیصل آباد کا جنرل اسپتال سمن آباد 250 بیڈز پر منتقل. پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. ایمرجنسی کے لیے کتنے بیڈز مختص ہوں گے فیصلہ عید کے بعد ہوگا. ادھر الائڈ اسپتال 2 میں لاوارث مریض اور افراد کے لیے 10 بیڈ کے وارڈ کا افتتاح. لاوارث مریضوں کو عارضی قیام مل سکے گا. NFC انسٹیٹیوٹ آف انجینئرنگ اینڈ فرٹیلائزر ریسرچ فیصل آباد کو ترقیاتی پروجیکٹ کے لیے 250 ملین روپے کی فنڈنگ کی منظوری. NFC انسٹیٹیوٹ میں آڈیٹوریم کی تکمیل, لائبریری کی ڈیجیٹلائزیشن اور کمیونٹی کالج کا قیام عمل میں لایا جائے گا. اگلے مالی سال کے لیے 100 ملین روپے جاری کر دیے گئے. باقی فنڈنگ PC1 کی تیاری کے بعد ملے گی. ٹوبا کے شہریوں کے لیے بڑی خبر. سٹی 41 کی خبر پر محکمہ ریلوے کا نوٹس. پاکستان ریلوے نے شالیمار ایکسپریس کے ٹوبا اسٹیشن پر سٹاپ کی منظوری دے دی. شالیمار ایکسپریس 1 جولائی سے ٹوبا ریلوے اسٹیشن پر 2 منٹ سٹاپ کرے گی. ہائر ایجوکیشن کمیشن کی طرف سے وکالت کی تعلیم LLB میں داخلے کے لیے انٹری ٹیسٹ لازمی. HEC نے لا ایڈمیشن ٹیسٹ کا شیڈیول جاری کر دیا. LLB میں داخلے کے لیے انٹری ٹیسٹ 7 اگست کو ہوگا. کمشنر سلوت سعید کی زیر صدارت میونسپل کارپوریشن کی ڈپارٹمنٹل پروموشن کمیٹی کا اجلاس. درجہ جہارم کے 17 ملازمین کی پروموشن کی منظوری دے دی گئی. فیصل آباد میں کامیاب حج آپریشن پر PIA کے اسٹاف کے اعزاز میں تقریب کیک کاٹا گیا. ملازمین کی حوصلہ افزائی. DM نے سرٹیفکیٹ تقسیم کیے. DM PIA شاہد کہتے ہیں حجاج کرام کی خدمت سے PIA کا وقار بلند ہوا. جھنگ کے کاشتکار پنجاب بھر میں بازی لے گئے. کنولا پیداواری بمقابلہ میں شورکوٹ کا کاشت صوبہ بھر میں اول. گندم کے مقابلوں میں بہترین پیداوار حاصل کرنے والے کاشتکاروں کو اعزازی رقوم کی ادائیگی کر دی گئی. گندم کے پیداواری مقابلے میں پہلی اور دوسری پوزیشن تحصیل جھنگ کے کاشتکاروں نے حاصل کی. انجمن تاجران ریگل روڈ جماعت اسلامی میں شامل. تاجروں نے جماعت اسلامی کے عہدیداران کے اعزاز میں عشائیہ بھی دیا. PTI کے سابق ڈیپٹی سیکرٹری انفارمیشن رانا عبداللہ اشفاق, صدر ریگل روڈ رانا اشفاق نے تمام کابینہ کے ہمراہ جماعت اسلامی میں شمولیت اختیار کی. اس موقع پر ضلعی امیر محبوب الزماں بٹ, ڈویژن صدر ٹریڈرز ونگ رانا سکندر اعظم خان اور جنرل سیکرٹری اسامہ سعید عوان نے بھی شرکت کی. اور ایلیا کیئر فاؤنڈیشن مذہبی فرائض میں بھی پیش اسپیشل بچوں کے لیے حج کی ادائیگی کے حوالے سے سیشن. لیگسی اسکول میں آگاہی دی گئی. اساتذہ نے طلباء کو مناسک حج بارے آگاہی دی.